अस्सलामु अलैकुम जी। बड़े देर के बाद हाज़िरी हुई है, काफ़ी 5 6 7 घंटे की घर हाज़िरी थी, क्योंकि मैं वो शादी पे गया था, अपने भांजे की शादी पे, तो जिसकी वजह से मैं कोई वीलॉग नहीं कर सका। कल भी इसी तरह थोड़ा सा वक्फ़ा हो गया था और आज भी वक्फ़ा हो गया है। और मैं देख रहा हूँ कि आज 7 तारीख तकरीबन ख़त्म हो गई है, 8 तारीख हो गई है और गर्मी दोबारा लौट आई है। गर्मी, अभी बिजली गई हुई थी तो मुझे काफ़ी गर्मी लग रही थी, फिर मैं नहाया हूँ, नहाने के बाद फिर भी गर्मी लग रही थी, फिर मैंने रूटीन की वॉक की है थोड़ी सी। हालांकि अभी आधा घंटा पहले यहाँ बारिश हुई है, बड़ी सख्त वाली, लेकिन सर जी हाले गर्मियाँ फिर दियाँ पईयां ने आसे पासे गर्मियाँ फिर दियाँ पईयां ने। खबरदार, होशियार। सर जी मुझे गर्मी से बड़ा डर लगता है, गर्मी से मेरा ना बिल्कुल बुरा हाल हो जाता है। अच्छा जी, सर जी आज अगर हम 8 तारीख कर लें, क्योंकि 8 होने वाली है, तो आज से हमारी लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और सारी अदालती जो सिस्टम है वो बहाल हो रहा है। 3 महीने के बाद अदालतें खुल रही हैं और ये हमारा अदालती नया साल होता है जो सितंबर के फर्स्ट वीक में होता है और उसके लिए बड़ा एहतमाम किया जाता है। इसके आगाज़ में ही सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत बड़ा फंक्शन होगा और वहाँ पे या अफरीदी साहब खिताब करेंगे। इस खिताब से पहले, खिताब में ज़ाहिर बड़ी चीज़ें लिखी जाती हैं, पूरे साल की प्लानिंग होती है, सारा कुछ होता है। वैसे तो सर जी मैं छुट्टियों के ख़िलाफ़ हूँ। जब इफ्तिखार चौधरी साहब थे ना, मैंने उनको ख़त लिखा था कि जनाब ये छुट्टियाँ ख़त्म करें। ये किस चीज़ की 3 महीने की छुट्टियाँ हो जाती हैं, 2.5 3 महीने की, कि केड़े ऐसी कोई जनाब लहसुन प्याज छील रहे हैं, ये क्या क्यों छुट्टियाँ हो जाती हैं? ये नहीं होनी चाहिए। कि पुलिस में छुट्टियां हैं, फौज में छुट्टियां हैं, रेलवे में छुट्टियां हैं, वापडा में हैं, कहाँ हैं छुट्टियां? तो फिर लाडले है सिर्फ जज ने, जिन्हें तनख्वाह पूरी लेनी है और छुट्टियों में ऐश करनी है, और उसकी वजह से फिर हम बेरोज़गार भी हो जाते हैं थोड़े अरसे के लिए। ज़ाहिर है जितना मर्ज़ी को बड़ा वकील हो, वो छुट्टियों में थोड़ा सा बेरोज़गार भी हो जाता है ना। अदालतें बंद हो जाती हैं, वो सिर्फ अर्जेंट केस लग रहे होते हैं, बाकी वो कहते हैं जी रोको रोको रोको। अब ये सारा सिलसिला जो है ये 8 तारीख से ये शुरू हो गया। कल इनका मंसूर अली शाह साहब का ख़त और मुनीब साहब का, और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 5 जज बैठे हैं जो ख़त पे ख़त लिख रहे हैं, उन सब का जवाब भी इंशाल्लाह आपको कल हम देंगे। जज साहब देंगे, सारे देंगे। इसमें वकला के नुमाइंदे भी होते हैं और इसमें जजों के जो सारे होंगे वो भी होंगे, हाई कोर्ट के जजेस भी होंगे, सुप्रीम कोर्ट के भी होंगे। तो इसमें सारी जो है ना वो पॉलिसियाँ वगैरह बनाई जाएंगी। तो इसके आगाज़ में ही मंसूर अली शाह, अतर मिनल्ला और जो इस्लामाबाद के 5 हाई कोर्ट हैं जज, वो इख्तलाफ कर रहे हैं। इनको कह दिया गया कि यार तुम खुद इस्तीफ़ा दे दो, अब तुम ये रोज़ाना इख्तलाफी नोट लिख रहे हो, ख़तो किताबत ख़तो ख़ती हो गया है बिल्कुल। सुप्रीम कोर्ट में इस्लामाबाद में आप काफ़ी दिनों से सुन रहे हैं कि फ़लाने जज ने ख़त लिख दिया है, फ़लाने जज ने ख़त लिख दिया है। ये क्या ड्रामा है? जब आपको खुद इंसाफ नहीं मिल रहा, आप हमें क्या इंसाफ देंगे? मैं ये सही कह रहा हूँ ना? तो जिन जजों को समझ लग रही है कि उनको इंसाफ नहीं मिल रहा, वो इस्तीफ़ा दे के NGO बना लें और यहाँ मुल्क में सैलाब ज़दगान के लिए काम करें। जैसे साकिब नासूर ने 12 अरब रुपया इकट्ठा किया है। केस कालाबाग डैम का था और वो चला गया भाषा डैम में। बहुत सर जी ये मरेंगे, टांडे उजाड़ के मरेंगे। ठीक है, इस तरह की हो। लो जी, मैंने एक दिन पहले आपको कहा था कि अमीन गंडापुरी फारिग हैं
اور آج امین گنڈا پوری کے اوپر بڑا سیریس الزام بھی لگ گیا ہے کہ وہ جناب لیڈیز کے حوالے سے، صنم جاوید کے حوالے سے، اور الزام یہ کس نے لگایا ہے؟ کوئی نون لیگ نے یا قانونی ٹی وی نے نہیں لگایا، ان کے اپنے بندوں نے لگایا ہے، اور برا الزام لگایا ہے جس کو ہم زیادہ ادھر ڈسکس کر ہی نہیں کر سکتے۔ لیکن عملی طور پہ آپ کو میں بتا دوں کہ امین گنڈا پوری جو ہے وہ فارغ ہو چکے ہیں، علیمہ بی بی نے پارٹی کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، اور وہ اب چاہتی ہیں کہ میں اپنے بندے لاؤں۔ وہ ان کو تبدیل بھی کرنا چاہ رہے ہیں، امین گنڈا پوری کو نا تبدیل بھی کرنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مجھے نیند بھی آ رہی ہے آ رہی ہے، ہاں آ رہی ہے سر جی، نیند بھی آ رہی ہے، بہت زیادہ آ رہی ہے۔ اچھا جی، اور اس کے اوپر بڑی بات ہو رہی ہے سر جی، امین گنڈا پوری کا تو سیاست خطرے میں ہے نا، عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، یہ کہا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اور عمران خان کی جان کو کیوں خطرہ ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں جی وہ جیل سے باہر آ گیا تو جناب قبضہ کر لے گا، یہ وہ سوچنا بھی نہیں بھائی، سوچنا بھی نہیں۔ عمران خان کو اب کسی سے کوئی خطرہ نہیں، نہ اس کے بچے آئے ہیں، کتنے ڈرامے انہوں نے کیے، آ رہے ہیں بچے، آ رہے ہیں امریکہ جا رہے ہیں، وہاں سے ٹکٹ لیں گے، ادھر آئیں گے، اور یہ کیا ڈرامہ ہے؟ پھر جی عمران خان قطر جا رہا ہے، فلانی جگہ جا رہا ہے، یہ بھی سب ڈرامے ہیں، سب ڈرامے ہیں، کوئی کسی کو خطرہ نہیں۔ عمران خان اب کسی کے لیے کوئی خطرہ نہیں، بلکہ وہ تو خود بشرا بی بی سے جان چھڑانا چاہتا ہے، جس کی پٹی پہ چڑھتے ہوئے اس نے سارے برے کام کیے ہیں، رشوتوں کے بازار گرم ہوئے ہیں، سارا یہ جو لوٹنے والی خاتون آئی تھی نا بشرا بی بی، یہ اس کی وجہ سے۔ عمران خان کے جو قریبی لوگ ہیں نا، وہ کہتے ہیں جی عمران خان اتنا برا نہیں ہے جتنا اس کو یہ بشرا بی بی اور ان لوگوں نے برا بنا دیا ہے۔ مجھا دیا پیڑا ہوندی ہیں سر جی، برا تھا تو برے کے پاس گیا ہے نا، ٹھیک ہے؟ وہ تو اب اس کے وہ خاور مانے کا کہتا ہے کہ ہمارا جی ہنستا بستا گھر اس عمران منحوس نے اجاڑ دیا، یہ وہ کہتے ہیں۔ اچھا سر دوستو، تھوڑی سی یہ سیر سپاٹا بھی کر لو اور شغل بھی دیکھو، باقی انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ میری آنکھیں بند ہو رہی ہیں، میں سون لگا، تسی بھی سو جاؤ، اور خواباں دے وچ ایک دوسرے نو ملنے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہاں جی، تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے وہ ہمارے گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہیں وہ امید سے رہیں، 90% کام ہو گیا ہے انشاءاللہ، اور وہ جو قومی اسمبلی سے بل منظور ہوا ہے وہ ہم نے کروایا ہے ہائی کورٹ کے آرڈر سے، ٹھیک ہے؟ اب سینٹ میں انشاءاللہ جس دن ہوگا وہ منظوری ہو جائے گی، اس کی منظوری ہو جائے گی۔ ہاں، جن لوگوں نے ابھی کیس نہیں کیا ان کو کچھ نہیں ملے گا، میں پہلے بتا رہا ہوں۔ جنہوں نے کیا ہے نا ان کے لیے بھی ہمیں زور لگانا پڑے گا کہ جناب علی بل تو بن گیا ہے، یہ مثلا بل بنتا ہے دسمبر سے، تو دسمبر سے آگے جو ریٹائر ہوں گے ان کو ملے گا، پیچھے والوں کو نہیں نا ملے گا۔ تو جو لوگوں کے کیس پینڈنگ پڑے ہیں نا وہ مین کیس کے ساتھ شامل ہو جائیں، پھر ہم عدالت کو کہہ سکتے ہیں کہ جناب ان کی وجہ سے بل منظور ہوا ہے تو آپ ان کو کم از کم دیں جو عدالت میں آ چکے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اوورسیز والے بھی ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، آپ بھی کریں، تو انشاءاللہ قانونی مشاورت فری ہے، اور مشاورت کے لیے منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اور 030047255752، اور آپ دیکھیں یہ ویڈیو۔ لو جی، اس وقت بارش ہو رہی ہے، اتوار کا دن ہے، یہ بارش کا ماحول بھی آپ دیکھیں، یہ اس وقت بارش ہو رہی ہے، نظر آ رہی ہے آپ کو، ٹھیک ہے؟ Good looking.